बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, जब मैं ये इल्म सीखने के लिए आप समझिए धक्के खा रहा था, फुटपाथ पे बैठा करता था लोगों के पास, जहाँ पे कोई इल्म मिलता था उसके पास जाता, 99.9% फ्रॉडी मिलते थे। अगर किसी को कुछ इल्म थोड़ा बहुत था वो बताना भी पसंद नहीं करता था। तो मैंने उस वक्त अल्लाह से, अपने मालिक से अहद किया था कि जब मुझे इल्म आएगा मैं ज़रूर बयान करूँगा। ये जो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ये मेरी उस जो मैंने अहद किया था अल्लाह के साथ कि मैं अपना इल्म छोड़ के जाऊँगा जो मुझे आएगा, तो ये उसकी शुरुआत है। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप मेरे अजीज़ तालिब इल्म हैं, और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश मैंने पहले लेक्चर में बयान की, वक्तन फ़क्तन करता रहता हूँ। मेरी दुआ है कि मेरे तमाम अजीज़ तलबा मेरे से बहुत आगे जाएं, अपना नाम कमाएं। आज के ज़ायचे में हम पढ़ेंगे कि आज सूरज बुर्ज तब्दील कर गया है। सूरज जो है वो गुरसौर में पहुंच गया है। अब यहाँ पे एक सवाल है, उस शख्स ने मुझसे सवाल किया कि ये बताएं कि मैं एक जायदाद खरीदने लगा हूँ, मुझे फ़ायदा होगा या नुकसान। अब देखिए, इस ज़ायचे में नुक्ता आगाज़ जो है वक्ती ज़ायचे में बुर्ज मिज़ान से हम लेंगे। बुर्ज मिज़ान का हाकम सितारा बादशाहत के मकाम पे ज़ुहल के साथ बैठा हुआ है, ताकत उसकी कायम है। ज़ुहल जो है, जद्दी का हाकम ज़ुहल, ये जायदाद है। मैंने उसे कहा कि आप जो जायदाद खरीद रहे हैं ये आपने इसे देखी भाली हुई है? उसने कहा जी देखी भाली हुई है। मैंने कहा आप दोबारा देखने जाइएगा, सूरत हाल बदल चुकी है। अब ये मैंने उसे कैसे कहा, ये सोचने वाली बात है। सबसे पहली बात ये है कि जो ज़ोहरा है ये रिवर्स होके यहाँ पे आया है। ये बुर्ज हमल में पहुंच गया था, रिवर्स होके यहाँ पे आया है, और जब ये यहाँ पे आया है तो इसका टाकरा नेपच्यून के साथ हुआ है। ये आप याद रखें, एस्ट्रोलॉजी कभी उसे नहीं आएगी जिसकी याददाश्त कमजोर होगी। एस्ट्रोलॉजी उसे उतनी आएगी जिसकी जितनी ज्यादा मेमोरी अच्छी होगी। तो मुझे पता था कि ये जो नेपच्यून है ये ज़ोहरा के पास रहा है और ज़ोहरा रिवर्स था, इसलिए मैंने उसे पूछा आपने पहले देखी? उसने कहा देखी। मैं कहा आप जरा दोबारा जाके देखिएगा, बात वहां तब्दील हो चुकी है। उसने कहा नहीं जी नहीं। मैं कहा जी आपकी मर्जी है, मैं तो कुछ नहीं कहता। खैर वो थोड़ा सा छो पंज में पड़ा, फिर वो गया, उसने जाके वहां देखा तो वहां पे एक दीवार आई हुई थी। उसने पूछा ये दीवार क्या है? उसने कहा ये इधर के 3 एकड़ है, ये हमने बेच दी है। फ्रंट कम हो चुका था, फ्रंट कम हो चुका था। जो ये बंदा कीमत लगा रहा था वो पूरे फ्रंट की लगा रहा था। फिर आया जी आपकी बात सही थी। जायचे में आपने उस बंदे के सवाल को देखना है, जायदाद उसको मिल जाएगी क्योंकि ये दोनों एक नुक्ते पे हैं, जायदाद का सौदा हो जाएगा। लेकिन अब ये बंदा सोच समझ के करेगा। बंदा तकड़ा है, बात को समझता है, जायदाद भी ठीक है। वो ये नहीं कह रहा था कि हमने उसमें से इतनी बेच दी है, वो कह रहा थी आज देखें आप ले, आपने देखी हुई तो है। अब यहाँ पे इस जायचे में जो जायचा हमने बनाया है, इस जायचे को जब हम पढ़ते हैं, अब जायचे में जो चांद है वो देखें, जायचे के चौथे खाने तब्दीली आ चुकी ना, माहियत तब्दील हो चुकी, मतलब कुछ ना कुछ चीजें तब्दील हो चुकी। अब बंदा कॉन्शियस हो गया। जायचे के 10वें खाने का हाकम चौथे में बैठा हुआ है, जो जायचे के गवर्नमेंटल अमूर से ताल्लुक रखते हैं। अब उस बंदे का कितना भला हुआ,
وہ وہیں بیٹھا بیٹھا سودا کر لیتا ہے کہ میں نے تو دیکھی ہوئی ہے، میری تو بات چل رہی تھی 2 مہینے سے۔ آپ کے ذائچے کا جو بنیادی تعلق ہوتا ہے وہ آپ کے ذائچے کے اوپر غور و فکر کرنے سے ہوتا ہے کہ آپ نے غور و فکر کتنا کیا۔ اب دیکھیے، اگر بافرض محال سیم یہی بندہ اس وقت کے 2 گھنٹے بعد مجھ سے یا 1.5 گھنٹے بعد مجھ سے ذائچہ بنواتا، طلوع برج سنبلا ہوتا، سوری پہلے بنواتا اس وقت سے، طلوع برج سنبلا ہوتا، ذائچہ بند ہوتا، زول ذائچے کے 7ویں خانے میں ذائچہ بند ہے، میں اس کو کسی بات کا جواب نہیں دیتا، تا وقت ہے کہ وہ یہ کہتا کہ ہم 2 پارٹنر ہیں مل کے جگہ لے رہے ہیں، پھر میں اس کو بتاتا کہ ہاں یہ جواب۔ ہمیشہ ذائچے پہ آپ اپنے جو آپ کا کلائنٹ ہے، جو آپ کا سائل جو آپ کے پاس آیا ہے، اس کے سوال پہ غور کریں، افلاطون نہ بنیں۔ یہ میرے کئی شاگرد افلاطون بنتے ہیں کہ جی استاد جی فلاں ہے، میں اگر ان سے پوچھوں نا کہ فلاں سوال کیسے ہے، پیچھے والا سوال تو بتاؤ، ان کو نہیں آنا، تو مہربانی کریں انسان ہی رہیں، افلاطون نہ بنیں، علم کو سیکھیں، اپنا ہاضمہ درست رکھیں، میموری ٹھیک رکھیں، ذائچے کے اوپر غور کریں۔ ایک کلائنٹ آپ کے پاس آتا ہے، اس کے سوال سے تعلق رکھیں، یہ نہ کہیں جو میں بتا رہا ہوں وہ حرف آخر ہے۔ جس بندے کے اندر میں پائی جاتی ہے، اس دنیا کا سب سے بڑا جاہل آدمی وہ ہوتا ہے، کیونکہ ہم جب مسلمان ہوئے، ہم نے کلمہ پڑھا تو لا مانے نہیں، ہم نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم نے اللہ کے سامنے اقرار کیا کہ اللہ میاں میں اب نہیں ہوں، میں جو تھا وہ نہیں رہا، لا نہیں، صرف اللہ اور اس کا رسول۔ جو یہ کہتے ہیں کہ میں نے جو کہہ دیا ہے، میں جو کہہ رہا ہوں، سب ذہنی مریض ہیں، ان کو سائیکاٹسٹ کی ضرورت ہے، اس کے پاس جا کے دوائیاں کھائیں۔ میرے اسٹوڈنٹ میری باتوں میں ذرا سمجھیں، اور میں چاہتا ہوں میرے سے آگے جائیں۔ تو یہ آج کا ذائچہ میں نے آپ کو پڑھایا کہ تالے کا حاکم بندہ خود ہے، ذائچے کا 4تھا خانہ جائیداد ہے، اور یہاں میں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ یہ جو بری میزان ہے، اس کی جو سمت ہے، اس سمت پہ یہ جائیداد واقع ہے جس کے بارے میں سودا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ غور کیجئے، زحل زہرہ ساتھ ہے، زحل وراثتاً زمین کی بات کر رہا ہے، جس کی یہ زمین ہے، جو یہ بندہ ہے، اس کی یہ وراثتاً زمین ہے۔ آپ پتہ کریں گے تو پتہ چلے گا وراثتاً زمین کو زحل پرانی چیزوں سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ یہاں سے علم چلتا ہے کہ میموری آپ کی کتنی ہے، کتنا کچھ سوچا، کتنا کچھ سمجھا۔ یہ نہ کہیں کہ یار تم تو ایسے ہے، تیرے اتنے دشمن ہے، تو فلاں تو ڈھمکا، اس نے پوچھا آپ سے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، اپنے سائل کے ساتھ، اپنے کلائنٹ کے ساتھ بہت مخلص ہو کے اس کی بات سنیں۔ وہ آیا ہے، وہ آپ کو کچھ سمجھتا ہے تو آپ کے پاس آیا۔ اب آپ چڑھ جائیں پہاڑ پہ، جو مجھے آتا ہے وہ تو کسی کو نہیں آتا، تو یہ اس سے بڑی جہالت کوئی نہیں ہے۔ تو کلائنٹ کے سوال تک رہیں، اس نے سوال کیا پوچھا، جتنے سوال وہ پوچھے آپ اس کے جواب دیں، اپنی طرف سے کبھی کوئی بات نہیں کریں۔ تو انشاءاللہ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، پڑھیں علم کو، میرے سے بھی آگے جائیں۔